खोकर साहब बहुत मुबारक हो, आपने एक पार्टी तश्कील दी है. मुझे अब तक उसका इनविटेशन नहीं आया कि मुझे भी कुछ आप लोग रख लें पार्टी में. और किस किस से राब्ते हो रहे हैं? पार्टी का कोई नाम सोचा है आपने? कोई इस्तेकाम टाइप नाम होगा? जी बहुत बहुत शुक्रिया सना. अभी मैं दोस्त कायल करने की कोशिश कर रहा हूँ और हमारा ये ख्याल जरूर है कि इस वक्त एक गुंजाइश मौजूद है और उस पर दोस्तों को कायल करने की कोशिश जारी है कि ये मौजूदा सियासी निज़ाम में सियासी जमातें इन्होंने सियासत को बेपानी कर दिया है, लोगों के इशू से दूर जा चुकी है और हमें मिलकर कोई कदम उठाना चाहिए. मैं इस सारी सूरत हाल में लोगों को कायल करने की कोशिश कर रहा हूँ, दोस्तों को कायल करने की कोशिश कर रहा हूँ जो हमारे साथ एक प्लेटफॉर्म पर रहे. री इमेजिनिंग के नाम से जो हमने किया, जिसमें हमने रिफॉर्म्स की बातें की, रिफॉर्म्स की गुफ्तगू की और ये इसी जानिब तवज्जो दिलाई कि अब इस मुल्क को एक रेडिकल सर्जरी की जरूरत है. ये सियासी जमातें सिर्फ इक़्तिदार हासिल करना चाहती हैं. आपने अपने बयानिए के अंदर इब्तिदाइये में आपने खुद कहा कि लेवल प्लेइंग फील्ड की बात हो रही है. ये लेवल प्लेइंग फील्ड की बात एक केक के अंदर ज्यादा हिस्सा लेने की बात है. पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून के साथ जो हमें नजर आ रहा है कि एक शायद कोई अंडरस्टैंडिंग हुई है, उस पर खाइफ है. MQM कराची में इस चीज पे खाइफ है कि पीपल्स पार्टी को कुछ हिस्सा दिया जा रहा है. तो ये किस किस्म की सियासत है? ये हिस्से अगर इसी तरह बढ़ने हैं और अवाम के इश्यूज के ऊपर बात नहीं होनी, अवाम ने फैसला नहीं करना, तो फिर एक कमरे में बैठकर आप तय कर लें कि किसको कितना हिस्सा देना है, तो इलेक्शन की एक्सरसाइज की क्या जरूरत है? तो ये लोग महंगाई से तड़प रहे हैं. खोकर साहब, जहाँ पे हिस्सा दिया जाता हो वहां पर आप अपनी स्पेस कैसे बनाएंगे? सॉरी आपकी बात काट रही हूँ, लेकिन अगर आप अपनी स्पेस कैसे बनाएंगे अगर हिस्से यहाँ पर बट रहे हैं ऑलरेडी और इसी तरह बाट काट छाट चलेगी? तो देखिए, ये फैसला तो इस मुल्क के लोगों ने करना है ना, और कभी न कभी हमने ये भी तो बैठकर सोचना है कि 75 सालों से जो हम इस तरह हिस्सा बांट कर लोगों को देते आए, क्या इस सियासत ने डिलीवर किया है? वो लोग जो फिर हिस्सा लेकर इस तरीके से आते हैं, बैकडोर डील करके आते हैं, तो क्या फिर उनकी तरजीहात में ये शामिल होता है कि वो डिलीवर करें? उनकी तरजीहात में तो ये शामिल होता है कि फिर जो उनको लेकर आए उनको खुश रखें और वो फैसले ना करें जो फैसले वो कौम की तकदीर बदलने के लिए. फिर तो हम कहीं भी नहीं. आज के हालात आपके सामने इस चीज की सबसे बड़ी एविडेंस है कि हम इस मुल्क को अगर इसी तरह मजीद चलाते रहे तो यहाँ पर कोई तब्दीली नहीं आनी. तो हमें इस साथ हमारे ये बता दीजिएगा मुसा साहब, सॉरी, आपकी जो पार्टी में री इमेजिनिंग के साथ जो लोग एसोसिएटेड रहे हैं, क्या वही लोग हैं जिनको आप कायल करने की कोशिश कर रहे हैं, या ये अंडरस्टूड समझा जाए कि वो आपकी पार्टी का हिस्सा होंगे कम वोट में? मिफ्ता इस्माइल साहब, खाकान अब्बासी साहब और भी बलोचिस्तान से, KP से होती साहब. जी, इन सब को मैं कायल करने की कोशिश कर रहा हूँ. जो साथी साथ रहे उन सब को कायल करने की कोशिश कर रहा हूँ कि कदम बढ़ाएं आगे. ये ऐसा भी नहीं है कि हमें कोई एक दिन में कामयाबी मिल जाएगी. हम बिल्कुल ये तवक्को नहीं करते. ये एक लंबा सफर है, मुश्किल सफर है और इसमें सियासत को दोबारा रीओरिएंट करने का, लोगों के इश्यूज की जानिब लेकर आने का एक सोच है और देखते हैं उसको किस हद तक पजीराई मिलती है. बहरहाल एक लंबा सफर है, तो उसके लिए जो साथी तैयार हुआ, जो दोस्त तैयार हुए हैं, फिर इंशाल्लाह मिलकर शुरू करेंगे. अच्छा मुस्तफा साहब, ये बता दीजिएगा जिन लोगों को आप कायल करने की कोशिश करें उनसे क्या सवाल, उनको क्या फ्राइटन करता है, या क्या डर है, क्या खौफ है कि अगर ये पार्टी बनाएंगे नहीं तो क्या वो ये खौफ है कि आई हेट टू कंपेयर बट शेख रशीद साहब जैसे वन मैन पार्टी बन गए हैं, तो ऐसा तो नहीं हो जाएगा कि इतने लोग भी ना हो? देखिए, वन मैन पार्टी तो भले अगर उसको पजीराई ना मिले तो फिर लेकिन आप अपने किरदार और अमल से अपनी गुफ्तगू और अपना बयानिया जारी रखें. हमारे सामने इमरान खान साहब की एग्जाम्पल मौजूद है. 16 साल हम उन पर हंसते रहे जब से उन्होंने अपनी पार्टी फॉर्म की. तो गुजारिश ये कि ये तो लेकर आगे चलना पड़ेगा. आपके प्रोग्राम पे डिपेंड करता है, आपके मंशूर पे डिपेंड करता है, आपके किरदार पे डिपेंड करता है, आपके अमल पे डिपेंड करता है. और जैसे मैंने कहा कि ये एक लंबी तगदो है. वो अंग्रेजी की एक कहावत है कि इट्स अ कर्स टू सक्सीड इन फर्स्ट अटेम्प्ट. एक लंबी स्ट्रगल होगी, उसके अंदर अपनी कोशिश करेंगे, अपना बयानिया, अपना मुकदमा लोगों के सामने रखेंगे. और अगर पाकिस्तान के लोगों ने ये समझा कि इनकी बात में वजन है, इनके पास काबिल अमल प्रोग्राम है, मंशूर है, रिफॉर्म्स की बातें करते हैं और ठीक रिफॉर्म्स लेके आने की कैपेसिटी रखते हैं, तो वो वक्त के साथ साथ जरूर मुतवज्जह हो जाएंगे.
لیکن اگر ہمیں اس طرح کا عمل اختیار کرنا ہو. اچھا کھوکھر صاحب, کیونکہ الیکشنز تو 90 دن میں ہے نا, الیکشنز 90 دن میں ہونے تھے, جس میں سے اب 50 کے قریب رہ گئے ہیں دن, اور ابھی تک شیڈیول نہیں اناؤنس ہوا ہے. حلقہ بندیاں اگر ہوں گی, جو ڈیٹس ہمیں پتہ چل رہی ہیں وہ جنوری فروری کی ہیں, تو اگر آپ یہ فرما دیجیے گا کہ آپ کی پارٹی کیا جنوری فروری تک تیار ہو جائے گی, کم از کم الیکشن میں کوئی ان کو سمبل مل جائے گا, کوئی اس طرح کا آپ کو لگتا ہے, کیا لگتا ہے کچھ سال لگیں گے اس میں؟ دیکھیں ہم پروسیس تو شروع کر دیں گے, اور بھلے ہمیں کچھ سال لگیں. جیسے میں نے کہا ایک لمبا سفر ہے, اس میں پہلے روز کامیابی حاصل کرنا, اور اس کے لیے اگر کچھ دوسری قوتوں کی طرف دیکھنا پڑے تو وہ تو پھر ایک مناسب عمل نہیں ہے. اگر آپ نے ایک پارکنگ لاٹ کریٹ کرنا ہے ڈفرینٹ پولیٹیکل پرسنالٹیز کے لیے, جن کے پاس پہلے ہی آزمودہ فارمولے جو کبھی ڈیلیور کر نہیں سکے, تو وہ تو کوئی فائدہ نہیں ہے اس چیز کا. ایک اچھی نیت کے ساتھ, صاف سوچ کے ساتھ کہ یار یہ پچھلے 3 سالوں میں پاکستان میں کون سی ایسی جماعت ہے جو حکومت میں نہ رہی ہو. پیپلز پارٹی حکومت میں رہی, مسلم لیگ نون حکومت میں رہی, تحریک انصاف حکومت میں رہی, JUI حکومت میں رہی. نیم اے پارٹی ان پاکستان اینڈ دیو بین ان دی گورنمنٹ ان دی لاسٹ 3 ایئرز. ان کے اپنے مسائل تو ختم ہوئے, لیکن کیا لوگوں کے مسائل وہ ختم کر سکے؟ ان کے اپنے جو اکاؤنٹ فریز تھے وہ تو ڈی فریز ہو گئے, ان کے مقدمات بھی ختم ہو گئے. اور کیا لوگوں کے مسائل حل ہوئے؟ آج عام آدمی تو اس کی زندگی تو مزید مشکل ہوئی ہے. تو اگر سیاست ارریلیونٹ ہو جائے گی, لوگوں کے جو مقصد ہے سیاست کا کہ وہ لوگوں کے لیے ڈیلیور نہیں کر پائے گی, تو پھر ان سیاسی جماعتوں کا فیلئر تو ہم سب کے سامنے ہے. تو یہ مقدمہ لے کر لوگوں کے سامنے جائیں گے, اور پھر لوگوں پر منحصر ہے کہ وہ ہمارے کردار اور عمل کو سامنے رکھتے ہوئے, ہمارے پروگرام کو سامنے رکھتے ہوئے اگر ہمیں کوئی موقع دیتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے. اگر وہ رائے نہیں دیتے تو پھر ہم اسی عمل میں مصروف رہیں گے اور پھر اگلے الیکشن کا انتظار کریں گے. یہ صبر کا کھیل ہے. پر مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب, لاسٹلی صرف یہ فرما دیجیے گا کہ یہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں اتنی زیادہ بن گئی, استحکام پاکستان ہو, خٹک صاحب کی اپنی پارٹی ہو, PTI ہو, بہت ساری جماعتیں بن رہی ہیں. آپ کو لگتا ہے یہ کاف لیگ بھی ہے, آپ کو لگتا ہے آپ اپنی اسپیس بنا سکیں گے یا ان کو اپنے ساتھ بلا لیں گے؟ اور اس وقت جن کو آپ قائل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, کیا وہ آلریڈی کسی پارٹی میں موجود ہیں؟ دیکھیں آلریڈی مختلف پولیٹیکل پارٹیز میں وہ دوست موجود ہیں, ان کی ایک لمبی ایسوسیشن رہی ہیں, لیکن وہ خود بھی سمجھتے ہیں کہ یہ پولیٹیکل پارٹیز اب لوگوں کے مسائل کے ساتھ ڈسکنیکٹ ہو گئی ہیں اور ان کے لیے اب ڈیلیور کرنا ممکن نہیں رہا. تو وہ خود کوئی ایسا شخص نہیں ہے, میں آپ کو فرینکلی بتاؤں, کہ جو کسی بھی بڑی پولیٹیکل پارٹی میں موجود ہے وہ اس پارٹی کی پالیٹکس سے خوش ہو. یہ پولیٹیکل جماعتیں نہیں رہ گئیں, یہ سیاسی قبیلے ہیں. اس کے اندر فیصلہ کیا جاتا ہے اور پھر جو حکم صادر کیا جاتا ہے وہ سب کو ماننا پڑتا ہے. لوگوں کے ساتھ مشاورت نہیں کی جاتی, رائے نہیں لی جاتی, کوئی ڈبیٹ نہیں ہوتا. اور لوگ اب اس رویے سے تنگ آ چکے ہیں اور لوگ چاہتے ہیں کہ بجائے اس کے کہ ان کے اوپر فیصلے صادر کیے جائیں, ان کی مشاورت شامل کی جائے, اور ان لوگوں کو جن سے وہ ووٹ لے کر آتے ہیں ان کے سامنے جب ان لوگوں کو دوبارہ جانا پڑتا ہے تو ان کے سامنے یہ لوگ اپنی کارکردگی لے کے جائیں, نہ کہ پاور پالیٹکس کے جو ایک دستور ہے ہمارے ہاں کہ کل ووٹ کو عزت دو. اچھا میرے پاس ناصر حسین شاہ صاحب آ گئے, and I want to let you go also because I promised you a very short beeper, but do you have any words to say to ناصر حسین شاہ صاحب, because آپ نے کہا بڑی بڑی پولیٹیکل پارٹیوں میں بھی لوگ رہے ہیں جو تنگ آ گئے پارٹیوں سے, ان کو کوئی خطرے کی گھنٹی ان کے لیے بجنی چاہیے, آپ کچھ ان کو لاسٹ کچھ ورڈز کہنا چاہیں گے؟ I wish them luck. یہ اپنا مقدمہ لوگوں کے سامنے رکھے ہیں, لوگ ان کو پذیرائی دیتے ہیں, ویل اینڈ گڈ, یہ لوگوں کا اختیار ہے. بہرحال یہ تو فیصلہ عوام نے کرنا ہے.